कैदी नंबर 804 उनका नंबर है, तो वो अगले वज़ीर आज़म पाकिस्तान होंगे। मियाँ मोहम्मद असलम इकबाल साहब लाहौर की नामवर सियासी शख्सियत हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। वो जो हैं वो वज़ीर आला पंजाब होंगे। सलमान अकरम राजा साहब अगले वज़ीर आज़म पाकिस्तान होंगे। इस्टेब्लिशमेंट को 3 गारंटीज़ चाहिए जस्टिस मंसूर अली शाह साहब से, जो कि अगले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं। नवा माली साल के पहले 2 माह में वफाकी हुकूमत का कर्ज 1448 अरब रुपए बढ़ा। जब तक अवाम अपना हक़ हुक्मरानी वापस नहीं ले लेगी तब तक ये एहतजाज जारी रहेगा। अस्सलाम वालेकुम, डेली स्टोरीज ऑफ पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से मैं तलहा सुलहरी हूँ। नाजरीन, सबसे पहले आपको बताते जाएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज का स्केजुअल जारी कर दिया है। सबसे पहले एहतजाज मुल्तान और साहिवाल में होगा और ये एहतजाज होगा 11 अक्टूबर को। दूसरा एहतजाज होगा 12 अक्टूबर को गुजरांवाला और सरगोदा में। तीसरा एहतजाज तीसरे दिन 13 अक्टूबर को डेरा गाजी खान डिवीजन में होगा और यकीनन इस एहतजाज को मोहतरमा जरताज गुल वज़ीर साहिबा, जो कि इमरान अहमद ख़ान न्याजी साहब की टाइगरस हैं, वो इस एहतजाज को लीड करेंगी। 14 अक्टूबर को लाहौर और फैसलाबाद में एहतजाज किया जाएगा। एहतजाज के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये जो लाइन जारी की है कि मुल्क में अवाम की हाकमियत की खातिर एहतजाज जारी रहेगा, यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले ये चाहते हैं कि अब जब तक अवाम की हाकमियत नहीं आ जाएगी, जब तक अवाम अपना हक़ हुक्मरानी वापस नहीं ले लेगी, तब तक ये एहतजाज जारी रहेगा। और यकीनन इस एहतजाज करने का मकसद ये भी है कि कैदी नंबर 804 को रिहा करवाया जाए। नाज़रीन, अब मेरा आपसे सवाल ये है कि क्या कैदी नंबर 804 एहतजाज की वजह से जेल से बाहर आ जाएंगे? एहतजाज की वजह से मुझे ये लगता है कि वो बाहर आ जाएंगे, लेकिन अगर एहतजाज बड़े पैमाने पर हुआ, क्या आपको लगता है कि इस एहतजाज में ये जो 4 दिन एहतजाज का स्केजुअल जारी किया गया है, इसमें पाकिस्तानी अवाम बड़ी तादाद में निकलेगी? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नाज़रीन, दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह भी कहा है कि इन चारों स्केजुअल्स के डेज़ के बाद, जो एहतजाज के स्केजुअल के डेज़ हैं, इसके बाद पॉलिटिकल कमेटी जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो फिर इस्लामाबाद में एहतजाज करने की कॉल देगी और वो कॉल देगी पूरे पाकिस्तान को। और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कॉल देने में अगर कामयाब हो जाती है, तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये जो कॉल है मीनिंगफुल रहेगी या नहीं? इस सवाल का जवाब भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगली खबर मैं आपको बताता जाऊं कि सीनियर सहाफ़ी सलमान दुरानी साहब, उनके सोर्सेज हैं मोतबर सोर्सेज, बकौल उनके कि उन्होंने अगले सेटअप का ऐलान कर दिया है। अगले सेटअप में मोहतरम इमरान अहमद ख़ान न्याजी साहब, जो कि इस वक्त अडयाला जेल की काल कोठरी में कैद हैं और कैदी नंबर 804 उनका नंबर है, तो वो अगले वज़ीर आज़म पाकिस्तान होंगे। सलमान दुरानी साहब के सोर्सेज का ऐसा कहना है और जिन सोर्सेज का वो क्लेम कर रहे हैं वो मोतबर सोर्सेज हैं। दूसरे नंबर पर मुमताज़ कानूनदान, नामवर कानूनदान और सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सलमान अकरम राजा साहब अगले वज़ीर आज़म पाकिस्तान होंगे। ये कहना है सीनियर सहाफ़ी सलमान दुरानी साहब का। तीसरे नंबर पर मियाँ मोहम्मद असलम इकबाल साहब लाहौर की नामवर सियासी शख्सियत हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। वो जो हैं वो वज़ीर आला पंजाब होंगे। इस बारे में भी कहना है सलमान दुरानी साहब का, जो कि आजकल आज़ाद न्यूज़ डिजिटल पर होते हैं, काला चैनल भी जिसको कहा जाता है, उनके सोर्सेज ये क्लेम करते हैं। और चौथे नंबर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के लिए आजकल जो मौलाना फजल रहमान हैं और अरके गुलाब बने हुए हैं और नूरानी चेहरे वाले बने हुए हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के अरके गुलाब और नूरानी चेहरे वाले मौलाना फजल रहमान जो हैं वो चेयरमैन सेनेट होंगे, ऐसा कहना है सलमान दुरानी साहब का। नाजरीन, मैं आपके पास सवाल लेकर आ गया हूं कि क्या आपको ये लगता है कि अगला सेटअप इसी तरह का होगा? अगली बात करते हैं असद तुर साहब की। असद तुर साहब ने इंकशाफ किया है कि 3 गारंटियां चाहिए इस्टेब्लिशमेंट को जस्टिस मंसूर अली शाह साहब से। जी हाँ, इस्टेब्लिशमेंट को 3 गारंटीज़ चाहिए
جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے جو کہ اگلے چیف جسٹس آف پاکستان ہیں۔ پہلی گارنٹی یہ ہے کہ 8 فروری کے الیکشن کو نہیں چھیڑیں گے۔ دوسری گارنٹی یہ ہے کہ عمران خان اور تحریک انصاف کے کیسز میں کوئی ریلیف نہیں دیں گے، عمران خان کو ہم نے باہر نہیں آنے دینا۔ یہ گارنٹی مانگی گئی ہے جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے جو اگلے چیف جسٹس آف پاکستان ہیں۔ تیسری گارنٹی اسٹیبلشمنٹس نے جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے یہ مانگی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے خط لکھنے والے ججز کو ہم نے نہیں چھوڑنا، ان کو فکس کرنے دے۔ ناظرین، آپ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے بارے میں جتنا کچھ جانتے ہیں، جتنا کچھ سن رکھا ہے، اس حساب سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب اسٹیبلشمنٹ کی کیا یہ گارنٹیز مان لیں گے؟ ناظرین، اس کے بعد آپ کو بتاتے جائیں کہ موجودہ جو وفاقی حکومت ہے شہباز پاکستان کی، یہ جو حکومت ہے شہباز پاکستان اور ساتھ ان کے اتحادیوں کی حکومت ہے، انہوں نے جہاں پہ اور بڑے ریکارڈ قائم کیے ہیں، یہاں پر ایک اور ریکارڈ قائم کر دیا قرضوں کا۔ جی ہاں، قرضوں کی میں آپ کو تفصیل بتاتا جاؤں کہ وفاقی حکومت کے قرضوں کے سارے ریکارڈ ٹوٹ گئے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اگست 2024 تک وفاقی حکومت کے قرضوں کا ڈیٹا جاری کر دیا ہے، جس میں بتایا کہ رواں مالی سال کے پہلے 2 ماہ میں وفاقی حکومت کا قرض 1448 ارب روپے بڑھا۔ جی ہاں، 1448 ارب روپے بڑھا۔ اگست کے ایک مہینے میں مرکزی حکومت کے قرضے میں 739 ارب روپے کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ 739 ارب روپے کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ اس حکومت نے یہ جو کچھ کیا ہے، اس بارے میں یہ کہوں گا کہ کام کے نہ کاج کے، دشمن اناج کے۔ آپ اس حکومت کی یہ جو حکومت نے بربریت کی ہے، عوام پر یہ جو ظلم کیا ہے حکومت نے، یہ جو تاریخی قرضہ لیا ہے، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ کامنٹ سیکشن آپ کے پاس ہے، پلیز کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اور آج بشرا عمران صاحبہ کی توشہ خانہ 2 کیس میں ضمانت کی درخواست پر سماعت ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب جو ہیں وہ ان کی درخواست ضمانت پر سماعت کریں گے۔ اور اس حوالے سے اظہر صدیق صاحب جو سینئر قانون دان ہیں، نامور قانون دان ہیں، وہ کہتے ہیں، انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ درخواست ضمانت میں ان کی ضمانت جو ہے وہ کنفرم ہو جائے گی۔ اب تو یہ پتہ چل ہی جائے گا کہ ان کی درخواست ضمانت کنفرم ہوتی ہے یا نہیں۔ لیکن یہ توشہ خانہ 2 کیس ہے کیا، اس کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ سابق وزیر اعظم اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ ریفرنس ٹو سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کی جانب سے دیے گئے بلغاری جیولری سیٹ پر دائر کیا گیا، جس کے مطابق بشرا بی بی کو بلغاری جیولری سیٹ 7 سے 10 مئی 2021 کے دورہ سعودی عرب پر دیا گیا۔ سیٹ میں ایک انگوٹھی، بریسلیٹ، نیکلس اور ایک جوڑی بالیاں شامل ہیں۔ بانی پی ٹی آئی اور اہلیہ نے غیر قانونی طور پر بلغاری جیولری سیٹ اپنے پاس رکھا۔ اس بنیاد پر حکومت نے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر، کروڑوں لوگوں کے لیڈر اور سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ بشرا عمران صاحبہ پر یہ کیس بنایا ہے۔ اور اس کیس کے بارے میں سینئر قانون دان اظہر صدیق صاحب کہتے ہیں کہ ان کو بیل مل جائے گی۔ ناظرین، فی الحال کے لیے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔